बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया में एटमी जंग हो सकती है, और इसके हवाले से अमेरिका का बयान जो डोनाल्ड ट्रंप ने दिया था, अमेरिका की जानिब से दिया गया जो बयान था वो ये था कि वो शुमाली कोरिया के साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं ताकि इस एटमी जंग से बचा जा सके। लेकिन अब आज जब सुबह मैंने इंटरनेशनल मीडिया को देखना शुरू किया तो पता चला कि मामला तो बहुत संगीन होते चले जा रहे हैं, और शुमाली कोरिया किसी सूरत अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है जिसके तहत उसने ऐसे 11 बैलिस्टिक मिसाइल्स बना रखे हैं जिनके साथ एटमी वॉरहेड्स लगकर वो मुख्तलिफ ममालिक पर गिराए जा सकते हैं, जिसमें जापान और साउथ कोरिया भी यानी जनूबी कोरिया भी शामिल है। इससे बचने के लिए मशक़ें की जा रही हैं जी, और अमेरिका ने इसकी इजाज़त दे दी है कि न्यूक्लियर वॉर के तहत कैसे मशकों कैसे बचा जा सकता है, और उसके लिए पहले से एडवांस में क्या इकदाम किए जा सकते हैं ताकि बड़ी तबाही से बचा जा सके। इन मशकों को न्यूक्लियर से यानी एटम से महफूज रहने वाली मशकें ही करार दिया गया है। 9 से 11 सितंबर जो है इसकी डेट रखी गई है, यानी अगले महीने की 9 से 11 तक 3 रोज़ा ये मशकें जो है ये जापान, साउथ कोरिया और अमेरिका की मुश्तरका तौर पर की जाएंगी। नॉर्थ कोरिया की जानिब से इन मशकों को जो है कहा गया है कि ये जंग की तैयारी है, और ये जंग की तैयारी साउथ कोरिया और जापान को कराई जा रही है ताकि नॉर्थ कोरिया को दबाया जा सके। आज से एक हफ्ता कबल तक ऐसे लग रहा था जैसे अमेरिका नॉर्थ कोरिया की हर बात मानने को तैयार है, और उसके अगर एटमी पावर वो है जिसका वो दावा करते हैं कि उनके पास न्यूक्लियर वारहेड्स मौजूद हैं, तो वो उन न्यूक्लियर वारहेड्स को लेजिटिमेसी यानी उसको कानूनी हैसियत देने को तैयार है। इस तरह की खबरें आई कि डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा वो किम जोंग से मिलना चाहते हैं, और उनसे मिलकर वो मामलात को तय करना चाहते हैं, और वो नहीं चाहते हैं कि साउथ कोरिया और जापान और आबनाए तोशिमा और नॉर्दर्न चाइनीज सी में जो है कुछ मुश्किलात पैदा हों या जंग की सी सूरत हाल पैदा हो। इस पर बहुत सारे दिफाई तजियाकारों ने बहुत सारे तबसरे किए, और उन्होंने ये कहा कि शायद नॉर्थ कोरिया जो है वो अमेरिका के साथ हाथ मिला ले, और इस तरह से वो एक बड़ी टेंशन जो कि इस तरफ आबनाए मलाक्का और तसुशीमा की तरफ देखने में नज़र आती है कि आने वाले दिनों में आबने हरमज़ वाला मामला जो है इन दो आबना यानी इन आबी रास्तों पर भी नज़र आएगा, और इसमें बहुत हद तक जो है दुनिया में तजारती जो तवाज़न है वो बिगड़ जाएगा, और यूँ हमारा एशिया का ये इलाका जो कि सनती तरक्की के हवाले से जैसे साउथ कोरिया, जापान, चीन, नॉर्थ कोरिया ये भी एक बड़ी परेशानी में आएंगे, और दुनिया की तजारत एक मरतबा फिर जो है मज़ीद डिक्लाइन की तरफ चली जाएगी। यूरोप इससे बहुत हर्ट होगा, अमेरिका को भी नुकसान होगा, तो ये दुनिया के लिए आबने हरमज़ जैसा ही एक मामला होगा। आबने हरमज़ में 25%, तो यहाँ पर तकरीबन 40% तजारत जो है जो कि सनती तजारत है ये ख़त्म हो जाएगी। चीन इसमें अपना रोल प्ले करेगा, अमेरिका अगर इसमें दाखिल होगा तो एक बड़ी जंग हो जाएगी, और इस तरह से नॉर्दर्न चाइनीज सी जो है ये भी एक एटमी जंग का सबब बन सकता है। इसके बाद जो खबरें आना शुरू हुई तो अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से नॉर्थ कोरिया के लिए नरम गोशा दिखाया गया। नॉर्थ कोरिया ने भी इस पर मुस्बत जो है रद्दअमल दिया। साउथ कोरिया के साथ अमेरिका ने अपना कुछ जो है मामलात में हाथ खींच लिया। ये वो खबर थी जिसके बाद से मैंने कहा कि फिर तो साउथ कोरिया बिल्कुल अकेला रह जाएगा, और इस तरह नॉर्थ कोरिया के लिए तो ये बड़ा आसान हो जाएगा कि वो एक आसान शिकार जो है उसके पास पड़ा हुआ है, और उसको उचक ना ले, वो उचक लेगा तो ये मामला जो है ये फिर बिगड़ते बिगड़ते बिगड़ जाएगा। लेकिन अब अमेरिका ने नॉर्थ कोरिया के सामने आने का फ़ैसला किया है, और ये फ़ैसला इस तरह से किया है कि 9 से 11 सितंबर तक बड़ी फ़ौजी मशक़ें जो हैं 3 रोज़ा बड़ी फ़ौजी मशक़ें जो टेरिटोरियल मशक़ें कहलाती हैं वो की जाएंगी, जिसमें साउथ कोरिया और जापान की फ़ौजी भी शामिल होंगे। ये ऐलान के बाद साउथ कोरिया से तो जश्न के शादियाने बज रहे हैं, लेकिन नॉर्थ कोरिया ने नाराज़गी का इजहार किया है, और इसे नॉर्थ कोरिया के ख़िलाफ़ एक बड़ी साजिश करार दिया है, और कहा है कि इस तरह की मशक़ें जो हैं आने वाले जंगों की पेशकदमी है, और वो इसको जंग ही तस्वर करते हैं। ये ऐसे मामलात हैं जहाँ पर अगर आज अमेरिका फंसा तो आबने हरमज़ की तरह उसको यहाँ पर भी हज़ीमत का सामना करना पड़ेगा, और आबने हरमज़ की तरह यहाँ पर भी तजारत जो है
نکل کر، جو کہ ابھی آزاد تجارت ہے، نکل کر نارتھ کوریا کے ہاتھ میں چلی جائے گی، جیسے آبِ ہرمز ایران کے ہاتھ میں چلا گیا ہے۔ اس طرح سے یہ تجارت جو ہے چین بلا واسطہ یا بالواسطہ، کیا اس کو بولیں گے، ہاں، چین دور بیٹھ کر ریموٹ کنٹرول کرے گا اور نارتھ کوریا کو، اور نارتھ کوریا اس تجارت سے فائدہ اٹھائے گا، اور اس طرح سے بہت سارے معاملات جو ہیں جو ابھی حل طلب ہیں اس پورے خطے کے اندر، وہ بھی سامنے نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ ساؤتھ کوریا اور جاپان میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے نارتھ کوریا کو دبا سکیں، کیونکہ امریکہ اس طرف آبِ ہرمز کی طرف مصروف ہے۔ اس کو تو اتنی توفیق نہیں ہے کہ وہ ساؤتھ کوریا اور جاپان کی مدد کر سکے، لیکن اب وہ مشقوں کا اعلان کر کے شاید طاقت کا مظاہرہ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ طاقت کا مظاہرہ جو ہے نارتھ کوریا ان سے پہلے کرے گا۔ 9 ستمبر سے، یعنی 9 ستمبر سے پہلے نارتھ کوریا ایک بڑا میزائل تجربہ کر سکتا ہے، اور وہ میزائل تجربہ جو ہے ایٹمی میزائل کا تجربہ ہوگا، تاکہ ان بڑھتے ہوئے خطرات کو، جو کہ اس وقت ناردرن چائنیز سی میں نظر آ رہے ہیں، بالکل اس کی سرحد کے ساتھ مشقوں کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اور ان مشقوں کو جو ہے کہا جا رہا ہے کہ یہ 3 ملکی مشقیں جو ہیں یہ طاقت کا اظہار کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں، تاکہ نارتھ کوریا کو یہ بتایا جائے کہ ہم تینوں اس کے خلاف ہیں یا اس کے مد مقابل ہیں۔ اگر وہ کسی ایک ملک پر بھی حملہ کرے گا، چاہے وہ جاپان ہے، ساؤتھ کوریا ہے، یا تائیوان ہے، کسی پر بھی حملہ ہوتا ہے تو اس کا جواب تینوں ملک مل کر دیں گے۔ امریکہ ایک نئی جنگ میں داخل ہوا چاہتا ہے۔ یہ جو معاملہ ہے، یہ جو فوجی مشقیں ہیں، ان فوجی مشقوں کے بعد یاد رکھیے گا کہ نارتھ کوریا جو ہے خاموش نہیں بیٹھے گا، بلکہ میں تو یہ دعویٰ کر رہا ہوں، یا یہ بات کر رہا ہوں، دعویٰ تو نہیں کر، دعویٰ صرف اللہ کی ذات کا ہے، میں یہ بات کر رہا ہوں کہ نارتھ کوریا 9 ستمبر سے پہلے ایک بڑا ایٹمی میزائل فائر کرے گا، اور یہ ایٹمی میزائل جو ہے یہ دنیا کو ہلا کے رکھ دے گا، اور اتنا بڑا یہ دھماکہ ہوگا، یعنی فزیکلی تو نہیں، خبروں کی حد تک، یعنی بریکنگ کی حد تک یہ اتنا بڑا دھماکہ ہوگا کہ اس کی گونج دنیا کے ہر کونے میں سنی جائے گی، اور امریکہ جو کہ پہلے ہی اپنی نمبر 1 کی پوزیشن کھو چکا ہے، جو آبِ ہرمز میں اپنی طاقت کو ختم ہوتے دیکھ رہا ہے، وہ پھر ناردرن چائنیز سی میں بھی جو ہے ڈوبتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔ ڈکلائن آف امریکہ سامنے نظر آ رہا ہے، اس طرف سے ایران اور اس طرف سے نارتھ کوریا اس کی وجہ بن رہے ہیں۔ امریکہ کی توسیع پسندی کی جو عادت ہے، جو اس نے ظاہر کی ہے، ابھی حال ہی میں اس نے کینیڈا کے جو ہے انٹیریو لیک کو بھی اس نے امریکن لیک قرار دے دیا، یہ اس کی عادت بنتی چلی جا رہی تھی۔ شکر ہے کہ آبِ ہرمز میں ایران نے اس کو روکا، اور چائنیز ناردرن سی میں اس کو شمالی کوریا ٹکر دے رہا ہے۔ اگر یہ ممالک نہ ہوتے تو آج امریکہ آدھی دنیا سے بھی زیادہ جو ہے وہ آبناؤں پر، یعنی وہ ان آبی رستوں پر جو ہے وہ قبضہ کر چکا ہوتا، اور پھر ساری دنیا صرف امریکہ کی محتاج ہوتی تاکہ تیل اور تجارت کر سکے۔ ہمیں شکریہ ادا کرنا چاہیے نارتھ کوریا کا، شکریہ ادا کرنا چاہیے ایران کا، کہ انہوں نے امریکہ کو اس کی اوقات یاد دلا دی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔